खातून ने मुझे एक बात बताई थी, चलते चलते बता दी। कहा मेरी हर दफा बेटी होती थी, बेटे की आस में, बेटी फिर बेटे की आस में, 7 बेटियां हो, फिर अल्लाह ने बेटा। और कहा किसी ने बाद में मुझे बताया तो सूरत बकरा पढ़े तो अल्लाह बेटा दे दिया। फिर मैंने सूरत बकरा पढ़ी और बेटा था। फिर मेरे दिल में ख्याल आया कि इस सूरत बकरा से मुझे 7 बेटियों के साथ बेटा बताया। फिर इस सूरत बकरा से इन बेटियों के नसीब मुकद्दर नहीं समझ सकता। मैंने फिर रोजाना कितनी सूरत बकरा मैंने पढ़ी फिर ये जुबान पे जारी हो गई। मैं रोजाना एक दफा सूरत बकरा बेटियों के नसीब मुकद्दर के लिए पढ़ी। ये मैंने उस बूढ़ी खातून से सुना जो घर में मजदूरी करती थी, घर में सवैयां बनाती थी और वो बाजार में बिकती थी। घर में कुछ कपड़ों की कढ़ाइयाँ, कुछ स्वेटर, कुछ किस तरह की मजदूरियाँ बेटियां भी करती थी और वो भी पढ़ती थी। और कहा मैंने बेटियों को भी कहा बेटियों तो भी सूरत पकड़ा। मैंने सूरत बकरा से ये बेटी थी, 2 बेटियों, मैंने सूरत बकरा से बेटी सूरत बकरा और कहा सूरत बकरा पढ़, सूरत बकरा पढ़। मेरी हर बेटी का नसीब मुकद्दर। और कहा रिश्ते ऐसे हुए कि मुझे कोई ना कहना पड़ा, बल्कि बस लोग आके झोली कलाते थे और कहते थे मैं एरा डालते आपकी बेटी का रिश्ता दे। कब मैं सुन हो जाती थी, खामोश हो जाती थी, परेशान हो जाती। नहीं बड़े घर का रिश्ता और मैं इतनी छोटी। और मैं उनसे फौरन कहती देखिए बात सुनिए, आप हैं बड़े लोग, हम नहीं सकते, ना मेरे पास आपकी डिमांडें, ना बारातों के पैसे, ना कहते कुछ नहीं चाहिए, बस आप हाँ करा। और कहा मैं जाके फिर क्या करूं, सूरत बकरा से लिपट होगी और आंख घुसाती थी कि उसको कभी कभी सीने से, कभी चेहरे से, आंखों से, फिर सूरत बकरा तेरा शुक्रिया। लोग तो बेटियों तो नहीं परेशान, मैं गरीब नहीं, मैं मजदूरियां करने वाली, और मेरी बेटियों को लोग आके चुने और उनका इंतखाब करें। और कहा कि मेरी कोई बेटी नहीं। सूरत बकरा सुने गौर से जरा। मैं वो वाकया बयान सूरत कौसर का ही कर रहा था, लेकिन अचानक मुझे सूरत बकरा की बात याद आई कि अमानतें हैं मैं आपको देता चला जाऊं। कहा कि सूरत बकरा जब से मैंने पढ़ी, किसी ने बताई, पढ़ते पढ़ते आगे बेटा हुआ, फिर मैंने छोड़ी नहीं और पढ़ती नहीं, पढ़ती रही इन बेटियों के नसीब मुकद्दर के लिए, इनके रिश्तों के लिए, इनके घर के लिए। और अल्लाह से एक चीज़ मैंने मांगी कि मौला मैंने तो बहुत दुख देखे, हर दफ़ा सिसकती रही, तड़पती रही कि अल्लाह इस दफ़ा बेटा दे दे, इस दफ़ा अल्लाह ये सिसकना मेरी बेटियों को ना मिले। और कहा मेरी हर बेटी के बेटे हैं और बेटियां उन्होंने अल्लाह से रो रो के मांगी। हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान है, अनस बिन मालिक की रिवायत है कि लोगों सुनते हो जो शख्स किसी चीज के से मुताज्जब होकर, सुने गौर से सुने, उन्होंने फरमाया लोगों सुनते हो जो किसी शय से मुताज्जब होकर ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है, अल्लाह हर हर्फ के मुकाबले में एक एक दरख्त पैदा कर देते हैं जिसके इतने पत्ते होते हैं जितनी दुनिया में दिन, और हर पत्ता उसकी क़यामत तक के लिए उसके लिए मग़फ़िरत करता है और तस्बीह पढ़ता है। मुताज्जिब हुआ, हाँ ला इलाहा इल्लल्लाह, अच्छा फला जीत गया, वाह ला इलाहा इल्लल्लाह, फला हार गया, अच्छा फला बंदे के साथ ये हुआ, फला वाकया ये हुआ। मुताज्जिब हो के क्या पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह, बस इतना सा लफ्ज पढ़ा। और इतने से लफ्ज पढ़ने पे अब वादे सोचे, क्या वादे हैं, मैं कि अल्लाह हर हर्फ के बदले में, अब ला इलाहा इल्लल्लाह, अब इसके जितने हर्फ हैं आप गिन ले, हर हर्फ के बदले में अल्लाह क्या करता है, एक दरख्त पैदा करता है। और उसके पत्ते कितने हैं, मालूम हुआ कि दरख्त कितना बड़ा है, बड़ा होगा तो इतने पत्ते होंगे, जितने पत्ते जितने दुनिया में दिन। जब से ये दुनिया बनी है कितने दिन होंगे, साल में 365 दिन है। दुनिया बने को कितने लाख साल कहते हैं, कोई 5 कहता है लाख साल, कोई 6 साल कहता है, कोई लाख, पता नहीं कितने लाख अंदाजे हैं। इतने दिन हैं, खरबों से खरबों ने किया, खरबों से खरबों ने किया। उसी वक्त बैठ के यूं समझ लो 1 मिनट में
जितने दुनिया में दिन हैं, और फिर वो दरख्त, आगे सुने, वो दरख्त उसके लिए क़यामत तक मग़फ़िरत चाहता है और वो तस्बीह पढ़ता है और उस तस्बीह का सारा सवाब इसी को जाता है। एक बाबा जी थे, उनकी कौम आलिमान कौम है, आलिमान कहते थे, नाम याद नहीं। मैंने बाबा जी से पूछा, मैं बाबा जी कारोबार, आके झाबा ये एक मखसूस लफ्ज़ है उनका। मैंने कहा आप क्या कारोबार करते हैं? आके झाबा मारता। झाबा असल में कहते हैं दरख्त का एक बहुत बड़ा लड़ा और शाख हो, उसको जब घसीटेंगे तो उसके साथ पत्ते, चीजें, शाखें, तिनके, बहुत सी चीजें इकट्ठी होके, समझ गया ना, उसके साथ आती हैं। उसको आप घसीटते जाए, जो कुछ धागा पड़ा है, रस्सी पड़ी है, शापर पड़ा है, लिफाफा पड़ा है, उसी के साथ समेटते आएंगे, तो वो बहुत सी चीजें साथ ले आता है। मैंने उससे पूछा कारोबार क्या? कह रहा बस मैं झाबा बने ना, बात बनाने बात। वो झाबा क्या था? वो 3 चीजें बेचता था, बाजार के एक कोने से दूसरे कोने तक। दांतन नहीं होता ये खवातीन, उसके गले में होता था, साथ एक कटर होता था, एक वो बेचता था। दूसरा इतर होता था, जिसको वाले कहता कपड़ा फट बने खुशबू ना बने, उसके बाद में अल्फाज थे कपड़ा फट जाए खुशबू ना जाए। तीसरा कुछ सुरमा था, वो बेचता था। शहर के दरवाजे एक बाजार के चलते फिरते ऐसे, उसको वो झाबा कहता था। वो कहता था मैं थोड़ी देर काम करता हूँ, रोजी बन जाती है, मैं हूँ। ये एक दफा जब कलमा पड़ा, इस पे इतना बड़ा झाबा लगा, मुताज्जुब होकर, ताज्जुब में आके ऐसी ताज्जुब, अच्छा ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह पाक फरमाते हैं जा तेरे हर हर्फ के बदले, ला इलाहा इल्लल्लाह के कितने अल्फाज हैं? 12 तकरीबन कह रहे हैं आप, कोई मुझे 100% बताए। 12, अगर 12 भी है तो एक 12 पे हर हर्फ पे कितने दरख्त? एक तरफ। और दरख्त कितना बड़ा? इतना बड़ा कि उसके पत्ते इतने हैं जितने कायनात के दिन हैं। आदद खल्क़िही व रज़ा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। 12 इसके हर्फ हैं। तो आपने तो बैठे बैठे कमाई कर ली। ये मोमिनाना मिजाज है। मोमिन चलते चलते अपनी आखिरत की कमाई करता जाता है, चलते चलते अपनी आखिरत, अपनी दुनिया। अच्छा, फिर एक और फायदा होगा, जितने इसके लिए दरख्त पत्ते तस्बीह करेंगे उतना इसकी नेकियों में इजाफा होगा, और जितना नेकियों में इजाफा होगा उसकी रहमतों के ये नूर में आता जाएगा, और जितना नूर में आता जाएगा उसकी बलाएं, आफतें, मुसीबतें टलती जाएंगी। और जिन बलाओं, आफतों, मुसीबतों को जादू, जिन्नात, नजरे बद, बीमारियां, तकलीफें, हादसात, गलियां बंद होना, राहें बंद होना, रिस्क बंद होना, सेहत बंद होना, मुश्किल, ये सब ऐसी टलती और कटती और हटती जाएंगी, ऐसी हो जाएंगी। फरमाया कि एक शख्स ने अरफात में वकूफ किया, उसके हाथ में 7 कंकरियां थी। उसने कंकरियों से मुखातिब होकर कहा, ए कंकरियों, तुम मेरी गवाह हो इस बात की कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और उसके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। अपने हाथ से उन्हें फेंक दिया। उस रात देखता है कि क़यामत कायम है, उसके गुनाह नेकियों से ज्यादा हैं, और पर खुदा ने उसको दोज़ख में ले जाने का हुक्म दिया। लेकिन देखा तो उन कंकरियों ने दोज़ख के दरवाजे बंद कर दिए। सारे दोज़ख के मुहाफिज कारकुन जमा हो गए एक पत्थर को हटाने पे, पर वो कंकरियों का पत्थर इतना बड़ा पत्थर बन गया कोई हटा ही नहीं सकता, और आजिज आ गए। फिर लोग उसको अर्श के नीचे तक पकड़ कर ले गए। ये पत्थर भी सिफारिश करते हुए उसके पीछे पीछे हो लिए। फिर आखिर अल्लाह ने उसको जन्नत में जाने का हुक्म दिया, तो फिर ये सारे पत्थर जन्नत के दरवाजों में आगे जा पहुंचे, और हर पत्थर कहने लगा, अल्लाह मेरी तरफ से इसको जन्नत में दाखिल कर। हर पत्थर सिफारिशी बन गया। कि जो बंदा सारा दिन जिक्र करता है, जो दरख्त होता है वो उसके लिए क़यामत के दिन गवाही देगा, पहाड़ है वो गवाही देगा, पत्थर है वो गवाही देगा, जमीन है वो गवाही देगा। हत्ता कि यहाँ तक फरमाया कि वो पहाड़ झूमता है, वो जगह झूमती है जहां अल्लाह का जिक्र होता है और झूमती है, और दूसरे पहाड़ों, दूसरी जगहों पे फख्र करती है। कीमत पे वो बंदा आया है जो अल्लाह को याद कर रहा है। हत्ता कि जो बंदा अल्लाह को याद नहीं करता, चींटियां उसकी मिन्नतें करती हैं, कीड़े मकोड़े, सांप, मिच्छू, मछलियां उसकी मिन्नतें करती हैं, अल्लाह को याद कर ले वरना अजाब आएगा। अजाब में जहां तू रगड़ा जाएगा वहां हम भी रगड़े जाएंगे। चाहते हैं आज जादू, बंदिशें, हालात, मुश्किलें, परेशानियां, नाकामियां सूरज डूबने से पहले हल हो जाएं, तो दुनिया में जिस कोने में बैठे हैं, या आप तस्बीह खाने में, मस्तूरात भी हैं, मर्द भी हैं, अगर आप चाहते हैं तो माशाल्लाह हवाएं हैं, पंखे हैं, एग्जॉस्ट हैं, मौसम अपनी सख्तियां और तलखियां दिखा रहा है, ये कुदरत का निजाम चलता रहेगा। लेकिन तस्बीह खाने ने आपकी राहत और सुकून देने की कोशिश की है, पर कोशिश पूरी कर नहीं सके। दावा नहीं कि आपको राहत दें, आपका एहतराम हो। मैं खुद सारा दिन फिरता रहता हूँ, मुझे इस बात का एहसास है कि रास्ते में चलते लोग कहते हैं मुझसे हमें हाथ मिला, हमसे गले मिल,
ہماری بات سن لے، میں ان سے معذوری اور مجبوری کا درخواست کرتا ہوں، یہ ساری آپ کی خدمتوں کے لیے تو بھاگ دوڑ کر رہا ہوں، ورنہ پیر تو بیٹھے ہوتے ہیں، لوگ ان کے پاؤں دبا رہے ہوتے ہیں، ایئر کنڈیشن لگے ہوئے ہوتے ہیں، اور یہ تمہارا پیر نہیں فقیر ہے، یہ فقیر سارا دن فقیر بن کے متا کونج مانگو کرلاما، ہر جگہ آپ کی راحت کا انتظام، کہیں آرام میں، کہیں کھانے میں، کہیں پینے میں، کہیں بیت الخلاء کی صفائی میں، کہیں لنگر میں، آپ شاہی مہمان ہیں، تو آپ کا غلام ہوں، میں تو آپ کا خادم۔ امام زین العابدین کو ایک شخص نے دیکھا، دعا فرما رہے ہیں، اور دعا میں یہ کلمات بار بار پڑھ رہے ہیں، بار بار دہراتے ہیں، پلٹ پلٹ کے پڑھتے ہیں، لپک لپک کے پڑھتے ہیں، جھک جھک کے پڑھتے ہیں، ڈوب ڈوب کے پڑھتے ہیں، ٹوٹ ٹوٹ کے پڑھتے ہیں، اور غم کی کیفیتوں سے پڑھتے ہیں، دل کی گہرائیوں سے پڑھتے ہیں، ہاتھ اٹھا کے پڑھتے ہیں، پھر ہاتھ اوپر اٹھا کے پڑھتے ہیں، پھر دعاؤں میں جھک کے پڑھتے ہیں، پھر اٹھ کے پڑھتے ہیں، کیفیتوں کے ساتھ یہ الفاظ بار بار پڑھ رہے ہیں۔ وہ پیچھے بیٹھا رہا، بڑی دیر کے بعد وہ شخص اٹھا اور شہنشاہوں سے عرض کیا، جب دعا ختم ہوئی تو امام زین العابدین کی بارگاہ میں عرض کیا کہ آقا یہ فرمائیں، دعا تو ساری تھی، ان دعا کے ان بولوں کو اب بار بار کیوں فرما رہے تھے؟ تو عجیب بات فرمایا حدیث میں نے پڑھا ہے، میرے نانا حضرت محمد صلی اللہ تعالی وسلم کا فرمان ہے، جو شخص یہ کلمات پڑھتا ہے اس کا ثواب اللہ کے ہاں اور کوئی نہیں جانتا، اور ایک روایت میں ہے کہ اس کا ثواب اتنا ہے کہ فرشتے اس کے لکھنے پہ ٹوٹ پڑ، انسانوں اور جنات کی نسلیں ختم ہو جاتی ہیں پر اس کا ثواب ختم نہیں ہوتا۔ فرمایا غور سے سنیے گا، یہ سارا ثواب میں سارا کا سارا اپنے نانا کی بارگاہ میں بھیج رہا ہوں، اپنے ابا کی بارگاہ میں بھیج رہا ہوں، حضرت علی ان کے ابا تھے، ابا کی بارگاہ میں بھیج رہا ہوں، یہ سارا کا سارا فرشتوں کی بارگاہ میں بھیج رہا ہوں، اور ان کی خدمت میں بھیج کے کہتا ہوں کہ میرے لیے دعا فرمائیں، اور فرمائے جب بھی مجھے کوئی مشکل ہوتی ہے، کسی کی کوئی مشکل ہوتی ہے، میں یہ پڑھتا ہوں اور پڑھتا ہوں اور پڑھتا ہوں اور پڑھتا ہوں اور پڑھتا ہوں، میری مشکل ٹل جاتی ہے۔ اور میں آج صبح ایک سائل آیا تھا، مجبور بے قرار تھا، پریشان تھا، آج میں اس کے لیے پڑھ رہا ہوں اور انشاءاللہ شام سے پہلے اس کی مشکل ٹل جائے گی۔ اور راوی لکھتا ہے، میں نے پھر سائلوں سے پوچھا، لوگوں سے پوچھا، تحقیق کی، فرمایا امام زین العابدین جس کے لیے بھی یہ دعا کرتے ہیں، پر کرتے کیسے ہیں؟ جو میں نے نقشہ کھینچا ہے، ذرا اس نقشے کو غور سے سننا، کرتے کیسے ہیں؟ ڈوٹ کے، ٹوپ کے، وجدان سے، درد سے، کیفیتوں سے، غم سے، اللہ کے تعلق سے، اللہ کی محبت سے، اللہ کے دھیان سے، پوری توجہ سے، بار بار یہی پڑھتے ہیں، پھر یہی پڑھتے ہیں، اور پھر ہدیہ کس کو پہنچاتے ہیں؟ یہ دعا، اس دعا کے رازوں کو ذرا سمجھ لیں۔ پھر میں دعا پڑھتا ہوں۔ پہلا راز جذبہ، وجدان، یقین، درد، سوز، ساز، کیفیات، پہلا راز یہی ہے، یہ سمجھ آ گیا؟ دوسرا راز، اس کو پڑھ کے اللہ اس کے حبیب کو، سارے فرشتوں کو، آل محمد کو، ان کو ہدیہ کرتا ہوں اور ان سے عرض کرتا ہوں کہ میرے لیے دعا فرمائے۔ یہ دوسرا راز ہے۔ ان دو رازوں کے ساتھ اس دعا کو پڑھتا ہوں، اور جس کے لیے پڑھتا ہوں شام سے پہلے اس کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ انہوں نے لفظ جو اختیار کیا عربی زبان میں، لفظ جو ملا ہے مجھے، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ سورج اپنا منہ چھپائے اس سے پہلے اس کا مسئلہ حل ہوتا ہے۔ سورج اپنا منہ چھپائے یعنی شام سے پہلے اس کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے، اس کی مشکل دور ہو جاتی ہے اور اس کی ناکامیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ آج صبح ایک سائل آیا تھا، امام زین العابدین حضرت علی ان کا نام تھا، حسین کے بیٹے ہیں اور علی کے پوتے ہیں، فرمایا کہ علی فرماتے ہیں میرے پاس سائل آیا تھا، امام زین العابدین فرماتے ہیں دکھیارا تھا، غم کا مارا تھا، آج میں اس کے لیے دعا کر رہا تھا۔ اور پھر فرمایا میں جس کے لیے بھی یہ دعا کروں، سورج اس سے پہلے کہ اپنا منہ چھپائے اس کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ آج کی اس اختتامی محفل میں میں اس دعا میں لگا کے مغرب تک اس دعا میں لگاؤں گا۔ چاہتے ہیں اس میں دعا میں لگ جائیں؟ چاہتے ہیں؟ وجد سے، کیفیتوں سے، پورے درد سے۔ میں الفاظ پڑھنے لگا ہوں، میرے ساتھ پڑھیں گے، ان الفاظ کو ہم 3 بار پڑھیں گے۔ اور اس میں ایک چیز بتاؤں، آل رسول کی نسبتیں ہوں اور ایک سچا جذبہ لے کر آئیں، اور پھر یہاں سے خالی جائیں، جھولیاں بھر کے نہ جائیں، کانٹوں بھری جھولی لائیں
और फूल भर के ना ले जाएं, झोलियों में कंकर लाएं और मोती लेकर ना जाएं, बात ना बनी, फिर मजा ना आया। तो पहले मेरे साथ पढ़ लें, मैं पढ़ाता हूं। इससे पहले मोहम्मद आले मोहम्मद पे हम दरूद भेजेंगे और पढ़ें, और जिनको नहीं आता वो भी सीख जाएंगे अगर तवज्जो से मेरे साथ पढ़ेंगे तो। आए इमाम ज़ैनुल आबिदीन का तोहफा, और जिनसे पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने लिया, और जिनसे फिर 1.25 लाख औलिया और बुजुर्गों और हस्तियों ने लिया, वो पढ़ते हैं। पढ़े मेरे साथ। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी बेजलाल वजहिक वाज़ीम सुल्तानिक, या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी बेजलाल वजहिक वाज़ीम सुल्तानिक, या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी बेजलाल वजहिक वाज़ीम सुल्तानिक। चाहते हैं आज सूरज डूबने से पहले फैसले? चाहते हैं सूरज अपना मुंह छुपाने से पहले आपके हक में फैसले? चाहते हैं आज जादू, बंदिशें, हालात, मुश्किलें, परेशानियां, नाकामियां सूरज डूबने से पहले हल हो जाएं? तो दुनिया में जिस कोने में बैठे हैं, या आप तस्बीह खाने में, मस्तूरात भी हैं, मर्द भी हैं, अगर आप चाहते हैं तो फिर इस बोल को मगरिब से पहले पहले और मगरिब के बाद तक भी इस बोल को पढ़ना है। पर पढ़ना 2 शर्तों के साथ है, एक जज्बे और विजदान के साथ, और दूसरा पढ़ के उन हस्तियों को हदिया करते जाए और अपने जज्बों और अपनी परेशानियों और अपनी मुश्किलों को, नाकामियों का तस्वर करते जाएं। पढ़े या रब्बिल लकल हम्द। मैं कि जो बंदा जुमे के दिन, जुमे की नमाज के बाद कागज कलम साथ रखे, फर्जों के बाद या सुन्नतों के बाद, उसी जगह बैठे बावजू सिर्फ 35 बार लिख ले मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अहमदुर रसूल, सिर्फ 35 बार। यानी ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अहमदुर रसूलुल्लाह ये एक बार बनेगा, इसी तरह 35 बार लिख के अपने साथ रखेगा। जो मुहद्दिसीन ने इसके मुशाहिदे बयान किए हैं पहले वो बयान करूंगा, फिर जो इसके बाद मुशाहिदे बेबहा मिले हैं कुछ वो भी बयान कर दूंगा। लिखा है जो तलूए आफ्ताब के बाद, तलूए आफ्ताब के वक्त इस कागज को, जिस कागज पे 35 बार लिखा है, इस कागज को देखते हुए चंद बार दरूद पाक पढ़ेगा। दरूद पाक की कोई बाकायदा तादाद मुहद्दिसीन ने नहीं लिखी, चंद बार इसको देखते हुए दरूद पाक पढ़ेगा। अब फायदा सुने, लिखा है उसको तवातुर से दीदारे मुस्तफा नसीब होगा, तवातुर से। और हजरत कश्मीरी ने तो यहां तक लिखा जो इसको जेब में रखेगा मालदार हो जाएगा। शेख बुनी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको यहां तक लिखा जो इसको जेब में रखेगा शेर से ज्यादा हैबत पाएगा, चीते से ज्यादा फुर्ती पाएगा, और फरमाया उससे ज्यादा इसको अल्लाह पाक ज़हानत, फतानत अता फरमाएगा और इसके अंदर के राज खुल जाएंगे। और शेख शरफुल हक याया मुनीर रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं जो इसको जेब में रखेगा अल्लाह पाक उसको अपने इल्म में से इल्म देगा, अपने हिल्म में से हिल्म देगा। और फरमाए जो इसको अपनी जेब में रखेगा, यानी इसको अपने साथ रखेगा, जेब से मुराद साथ रखेगा, अल्लाह पाक अपने गैब के खजानों से कुदरत के राज उस पे खोलेंगे, कश्फ के, करामत के, रूहानियत के, कमाल के, लाहूत के, मलाकूत के, नासूत के, जबरूत के, अल्लाह उस पे राज खोलेंगे। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अहमदुर रसूल 35 बार जो हर नमाज के बाद पढ़ेगा उस पे जादू का वार खता, जिन्नात का वार खता, नजर बद का वार खता, उसकी जिंदगी में बहारें और बरकतें। और वह किसी इल्लत से निजात चाहता है, कहते हैं मौला मेरा कफन बेदाग जाए, मेरे ऐब मेरे कफन के साथ ना जाएं, तो इसको लिख के जेब में रखे और इसको तुलूए आफ्ताब के वक्त देखे और हर नमाज के बाद 35 बार पढ़ ले। पढ़े मेरे साथ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अहमदुर रसूलुल्लाह। बस अजब निजाम है, अरे राजू में से राज है, राजू में से राज है। एक बात याद आई, मैं गया चकदरा सभा, उससे आगे एक जगह गया, एक साहब मेरे साथ थे, मुझसे कहने लगे कि आपने ये जो वजीफा बताया है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अहमदुर रसूलुल्लाह, आपने जो वजीफा बताया है, इस वजीफे को आपने जो बताया है, इस वजीफे को मैंने एक जगह बताया। यहाँ एक घट पीर दे, बड़े पीर साहब हैं कबैली इलाकों में, बड़े पीर साहब,
کہا کہ وہ ایک دم چونک پڑے. ہمارے ایک مخلص ہیں پشاور میں رہتے ہیں, ایک دم چونک پڑے. پشتوں میں مجھ سے پوچھنے لگے کہ تمہیں کس نے بتایا ہے؟ انہوں نے کہا ہمارا پیر صاحب ہے یار لاہور کے ہیں, وہ بتاتے ہیں لوگوں کو. کہہ رہے تمہیں بتایا؟ یہ سب کو بتایا. وہ تو سب کو بتایا. کہا غصے میں آ گئے بہت زیادہ, اٹھ کے بیٹھ گئے, یوں کر کے منہ سے نسوار نکالی, یوں کر کے منہ سے نسوار نکالی, ایسے پھینکی, اور ایک ایسے وہ جو ہے وہ تھوک پھینکی, غصے میں آ کے نا نئی نسوار پوڑی سے نکالی. نیا ایندھن پیدا کیا نا, نیا ایندھن, نیا فیول. وہ نسوار ایسی چیز ہے, ایک چائے اور نسوار. ایک میرے پاس فوجی آیا ڈرائیور, تو میں نے اس کا کہا آج کے بعد آپ نے نا چائے نہیں پینی. اس نے کہا حکیم صاحب کیسی بات کرتے ہیں, میں ایک میجر کا ڈرائیور ہوں سرکاری گاڑی کا. اس نے مجھے کہا کہ تم چائے پیتے ہو اور پھر کھانستے رہتے ہو, یہ چائے نہیں پینی. میں نے اسٹیئرنگ چھوڑ دیا. انہوں نے کہا چائے نہیں تو یارا زندگی نہیں. انہیں وہ اسٹیئرنگ پکڑ جلدی کر, چائے پیتا رہے پر اسٹیئرنگ پکڑ. کہا انہوں نے نئی نسوار منہ میں رکھی اور ایک کہنے لگے, ایک بہت بڑی سوا من گالی دی. وہ کہنے لگے یہ کیسا بندہ ہے کہ یہ چیز جو ہماری نسل در نسل چلی آ رہی ہے اس نے اس راز کو اتنا عام کر دیا. اور پھر کہا جیب سے ایک چیز نکال دی اور کہا دیکھو یہ لکھا ہوا ہے اور یہ ہماری نسلوں میں چلا آ رہا ہے کہ جس کے پاس یہ ہوگی. اور عجب فائدے بتائے, عجب فائدے بتائے, عجب فائدے بتائے. اور وہ فائدے سچ پوچھیں جو خود میرے مشاہدے بھی نہیں تھے. میں تو ساری عمر سیکھنے والا ہوں, میں تو چیزیں بتاتا رہتا ہوں لوگوں کو, شخصیات کے نام نہیں لیتا, پر میں خود سیکھتا ہوں, ساری عمر سیکھتا ہوں. جو بندہ یہ درود پاک پڑھے گا اللہ پاک جل شانہ اس کا خاتمہ ایمان پہ ایسے کرے گا 70 فرشتے آئیں گے, شیطان بلیات اس سے ہٹائیں گے, کلمہ نصیب کریں گے, روح پروں میں لے کے جائیں گے اور سبز لباس سبز کپڑوں میں اعلیٰ علیین میں جا کے اس کی روح کو رکھیں گے. اور قیامت کے دن وہ بندہ ایسے کھڑا ہوگا جیسے نبی کھڑے ہوتے ہیں اور ایسے چلے گا جیسے انبیاء. لوگ پوچھیں گے کون ہے؟ کہا نہ نبی ہے نہ رسول ہے, کملی والے کا ایک امتی ہے جس نے یہ درود پڑھا تھا. اگلی بات عجیب سنیں, یہ درود پاک جو میں ابھی بیان کر رہا ہوں پڑھتا ہے اور میں اللہ جل شانہ اس کے منہ میں وہ نور بھرتے ہیں کہ کیا بنی اسرائیل سے لے کر قیامت تک کے ہر امتی کو بھی نور تقسیم کرے, اس کا نور ختم نہیں. اللہ منہ میں نور بھر دیتے ہیں, اللہ دل میں نور بھر دیتے ہیں. اور ایک فائدہ اور بتاتا ہوں, اور فائدے ہیں. اور میں جو درود پاک پڑھتا ہے اللہ پاک اس کی نسلوں میں اور اس میں وسعت تونگری کے وہ دروازے کھولتے ہیں جو کبھی بند نہیں ہوتے, کبھی بند نہیں ہوتے. یہ میرے بائیں ہاتھ پہ میرے لیفٹ سائڈ پہ چوک ہے اور یہاں 2 پلازے ہیں. ان پلازوں کا مالک ایک وقت ایسا تھا, یہاں گلبرگ لاہور میں ایک جگہ ہے, وہاں ایک بندے کے پاس جاتا تھا, اس کو 100-200 چک کر کے مٹھی میں دے دیتا تھا. وہ مالک تھا. ایک وقت آیا قسمہ پرسی میں اور اسی میں موت آ گئی, اسی میں موت آ گئی, اسی میں موت آ گئی. جو یہ درود پڑھے گا اللہ اس کی نسلوں میں اور اسے کیا نہیں, اللہ تونگری کے دروازے بند نہیں کرے گا. آج تو پتا ہے میں مالدار ہوں, کل خبر نہیں کہ میرے نسلوں سے چھن جائیں اور میری نسلیں فقر فاقے اور غربت میں چلی جائیں. آج یہ درود آپ کو عطا بھی کر رہا ہوں, یہ پہلی دفعہ عطا کر رہا ہوں, پہلی دفعہ. اس کو ہدیہ بھی دے رہا ہوں کہ میرے حضرت سے, ڈاکیے کی حیثیت سے, کسی بزرگ کی حیثیت سے نہیں. میں ڈاکیہ ہوں, نہ ولایت کا دعویٰ ہے. ایک چیز ہے کیا کہ آخری وقت میں اگر کلمہ نصیب ہو گیا تو پھر میں بہترین ہوں. تو یہ درود پاک عجب ہے, پہلی دفعہ ہدیہ کر رہا ہوں. بڑوں نے دیا ہے ڈاکیے کی حیثیت سے, ڈاکیے کی حیثیت سے. اور اس درود کو زندگی میں ایک دفعہ پڑھ لیں, روز ایک دفعہ پڑھ لیں, اللہ کبھی تونگری کے دروازے بند نہیں کرے گا انشاءاللہ, انشاءاللہ, انشاءاللہ. یہ درود اتنا طاقتور ہے. تونگری مال, دولت, رزق, عزت, صحت, وقار, شان و شوکت, اللہ تونگری کے دروازے یعنی اس چھوٹے سے وعدے کی گہرائیوں میں جائیں. آپ نہیں جا رہے, توجہ نہیں کر رہے. اللہ کبھی تونگری کے دروازے بند نہیں کرے گا. وہ تونگری سے مراد روز رزق ہے, وہ صحت ہے, وہ عزت ہے, وہ وقار ہے, وہ معاشرے میں شان و شوکت ہے, وہ زندگی کا کوئی نظام ہے. اللہ کبھی تونگری کے دروازے بند نہیں کرے گا. یہ ایک درود ہے اور فضائل درود میں شیخ الحدیث نے اس کو لکھا ہے. یہ ایک درود ہے, اس کے عجیب کمالات ہیں. اکثر میں نے آپ کو دیکھا نا, درس میں شروع کرنے سے پہلے میں یہ پڑھتا ہوں
اور میری زندگی میں ایک واقعہ ایسا ہے کہ میں نے اس درود کے فوائد بیان کیے، زندگی میں صرف غالباً ایک بات اس درود پاک کے فضائل، برکات اور کمال بیان کیے ہیں، شاید ایک دفعہ۔ عجب درود ہے، اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، اے مولا میں تیری حمد کرتا ہوں جتنا تو اس کا اہل ہے۔ اللہ کی اہلیت کتنی ہوگی، اللہ کی عظمت کتنی ہوگی، اللہ کا وقار، اللہ کی شان و شوکت، اللہ کا غلبہ کتنا ہوگا، کوئی گمان کر سکتے ہیں؟ فصلی علی محمد کما انت اہلہ، اور سلام بھیجتا ہوں، درود و سلام بھیجتا ہوں محمد پہ جتنا وہ اہل ہیں، جتنا ان کی عظمت ہے، جتنا ان کا وقار ہے، جتنا ان کی شان شوکت ہے۔ وفعل بنا ما انت اہلہ، پھر تکرار کر رہے ہیں، انک انت اہل التقوی واہل المغفرہ، آپ سے بڑا تقوی والا کون ہے، آپ سے بڑا مغفرت والا کون ہے۔ یہ درود پاک جب بندہ پڑھتا ہے، میں نے اس کے فضائل بتائے تھے، اس کے کمالات بتائے تھے، آج میں اس کے صرف 2-3 فضیلتیں بتاتا ہوں، پھر ہم اس کو مل بیٹھ کے پڑھتے ہیں۔ اور میں جب یہ بندہ درود پاک پڑھتا ہے، جب اس کی موت کا آخری وقت ہو، موت کی آخری ہچکی کو ذرا غور سے سن، موت کی آخری ہچکی کو ذرا غور سے سن، زندگی بھر کا خلاصہ اسی آواز میں ہے، زندگی بھر کا خلاصہ اسی آواز میں ہے۔ جو بندہ فرمایا یہ درود پاک پڑھتا ہے، یہ درود پاک، موت کے وقت اللہ جل شانہ 70 فرشتے ایسے بھیجتے ہیں جو اس سے آفات، بلیات، شیطان کو دور کرتے ہیں، جنت سامنے کرتے ہیں، رحمت سامنے کرتے ہیں، اس کی روح پھڑکتی ہے اور اس کی روح کو کلمہ نصیب کرتے ہیں، دیدار مصطفیٰ کراتے ہیں، اور فرشتے اپنے پروں میں لے کے اللہ کے حضور جاتے ہیں اور اعلیٰ علیین میں اس کی روح کو رکھ دیتے ہیں۔ ایک فائدہ چاہتے ہو خاتمہ ایمان پہ، اللہ میرا کر دے، اللہ آپ کا کر دے، ساری زندگی کا کھٹیا وٹیا، ساری زندگی کا نچوڑ۔ میں اس دن ایک جگہ گیا، بہت بوڑھا آدمی، بہت بوڑھا آدمی، مجھے کہنے لگا ابا جی کو سمجھائیں۔ ابا جی سے نماز گئی، ابے سے تسبیح گئی، سارا دن اس کے ساتھ غیر محرم کے ساتھ، سارا دن موبائل پہ ابا لگا ہوا ہے۔ ابے کو آپ ہی سمجھاتے، ابے کی جو پینشن آتی ہے 50,000 سے زیادہ، وہ بھی وہاں لگی ہوئی ہے، اور سب کچھ ختم ہو گیا۔ ابا بالکل نہ ملک ملک اتمال دے، نہ زال دے، نہ بال دے، ہر دم خدائی خیال دے، پتہ نہیں کہاں کہاں ابا گھوما ہوا ہے۔ اور کچھ ہی دنوں کے بعد اسی حالت میں ابے کی موت ہو۔ اللہم لک الحمد کما انت اہلہ فصلی علی محمد کما انت اہلہ وفعل بنا ما انت اہلہ فانک انت اہل التقوی واہل المغفرہ۔ وعدے انشاءاللہ پورے ہیں، کیوں؟ وعدے کرنے والا سچا، وعدے سچے، وعدے کرنے والا سچا، وعدے سچے، اور انشاءاللہ اگر ہم سچے نہیں تو کلام سچا۔